बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं राजा आमिर अब्बास एडवोकेट। व्यूअर्स, आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है ज़राई ज़मीन, यानी कि ज़राई ज़मीन को आप किस तरह परचेज कर सकते हैं और परचेज करते हुए किन बातों की एहतियात करनी ज़रूरी है। आजकल अक्सर लोगों के ज़हन में होता है कि हम कोई ज़राई ज़मीन खरीद लें जो कि सड़क के साथ मिलती हो, ताकि कल को उसकी वैल्यू बढ़ सके और हम उससे ज़्यादा मुनाफा कमा सकें। लेकिन ज़राई ज़मीन खरीदने के लिए कुछ एहतियाती तदाबीर का करना भी ज़रूरी है। ज़राई ज़मीन खरीदने से पहले आपको जिन एहतियाती तदाबीर पर अमल करना ज़रूरी है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप व्यूअर से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त पहुँच सके। जो सबसे पहली एहतियात है वो ये है कि जब भी आप ज़राई ज़मीन खरीदें, बल्कि आप कोई भी ज़मीन खरीदें, कोशिश करें कि वो जहाँ पे आप रहते हैं, जहाँ पे आपकी रिहाइश है, आपके नज़दीक तरीन हो। अगर आपके नज़दीक तरीन नहीं तो ऐसी जगह पे हो जहाँ से आपका रोज़ का आना जाना हो, ताकि आप आते जाते उस ज़मीन पर नज़र भी डाल सकें। ये नहीं कि आप ज़मीन खरीद लें और आप वहाँ पे जाएं ना। दूसरी एहतियात जो ज़रूरी है कि अक्सर लोग कहते हैं कि मुझे फलां ज़मीन मिल रही है और वो सड़क के किनारे है, मैं उसको खरीद लेता हूँ, जबकि वो शख्स उस जगह पे जाकर विजिट भी नहीं करता, वो खाली उसके डॉक्यूमेंट्स देकर वो ज़मीन खरीद लेता है। ऐसा आप बिल्कुल ना करें। जो ज़मीन भी आप खरीदें आप जाकर उसका विजिट करें, उसको चेक करें, क्योंकि ज़मीन पे समटाइम्स कुछ ऐसे मामलात होते हैं जो कि आपको विजिट करने पर ही पता चलते हैं। मिसाल के तौर पर हो सकता है वो ज़मीन सेम ज़्यादा हो सकता है वहाँ पे कोई बरसाती नाला गुजर रहा हो, या हो सकता है उस ज़मीन के ऊपर से कोई ऐसी बिजली की हाई वोल्टेज की तारें गुजरी हों कि आप वहाँ पे किसी किस्म की कोई तामीरात ना कर सकते हो, या फिर हो सकता है उस ज़मीन पर कब्जा किसी और का हो, मलकियत किसी और की हो, वो बंदा आपको सेल कर दे लेकिन बाद में आपके लिए कब्जा लेना मुश्किल हो जाए। इस तरह की और कई बातों का आपको पता चल जाएगा जब आप वहां पे जाकर विजिट करेंगे। एक और एहतियात जो कि आपके लिए करना जरूरी है कि जब आप जमीन खरीदें तो उस जमीन से रिलेटेड उसके मालिक से उसके डॉक्यूमेंट्स लाजमी मांगें। उससे पूछें कि तुम इस जायदाद के मालिक कैसे बने थे, क्या तुम इसके विरासती मालिक हो या कि तुमने इस जगह को खरीदा है या कि तुम्हें ये हिबे में मिली है। अगर ऐसा शख्स हिबा के जरिए मालिक बनना है तो आपने उससे जमीन खरीदते वक्त एक बात की एहतियात करनी है कि जिस शख्स ने उसको हिबा किया है, उस शख्स जिसने हिबा किया हो उसके जो वारसान हो उनकी आप उस जो आप इससे एग्रीमेंट करें उसके ऊपर उनकी गवाही लाजमी डालें या उनसे आप पूछ लाजमी कर लें, ताकि कल को वो इस पे केस करके जायदाद का जो हिबा के जरिए मालिक बनना था ये खत्म न करवा दें, क्योंकि हिबा जो होता है ये कमजोर होता है। और अगर विरासत के जरिए ऐसा शख्स मालिक बना है तो आप इस बात की तसल्ली कर लें कि इनकी क्या तकसीम हो चुकी है, वो अपनी अपनी तकसीम की हद तक की अपने अपने कब्जे पर काबिज हैं। इसके अलावा आप उसके मालिक से उस जायदाद की फर्द ले लें और मुतलका पटवारी, तहसीलदार और कंप्यूटर रिकॉर्ड सेंटर से तसल्ली कर लें उसकी जायदाद के बारे में। आप पटवारी के पास जाकर उस जायदाद की उसकी मलकियत की पिछली जबाबंदियां देख लें और आप देखें कि पर्द पटवार क्या कहता है और पर्द सरकार क्या कहता है, रजिस्टर हकदाराने ज़मीन क्या कहता है, खसरा गर्दावरी क्या कहता है। ये तमाम रजिस्टर देखने पर आपको मालूमात मिलेंगी कि ये बंदा जो है ये मालिक है, कितनी ज़मीन का मालिक है और किस कैपेसिटी के अंदर इस ज़मीन का ये बंदा मालिक है। इसके अलावा आप इस बात की भी तसल्ली कर लें कि जो ज़मीन आप खरीद रहे हैं अगर वो 8 एकड़ है तो क्या मौके पर 8 एकड़ ही ज़मीन है, आप उसकी पैमाइश कर लें। इसके अलावा आप मौके पर जाकर इस बात की भी तसल्ली कर लें कि ज़मीन कहीं बंजर तो नहीं है। अब इन बातों की तसल्ली करने के बाद जब आपने उस शख्स से जायदाद का सौदा करना है तो सौदा करने के लिए आपने कंप्यूटराइज्ड ई स्टैम्प पेपर लेना है जो कि दी बैंक ऑफ पंजाब से मिलता है और जिसकी मालियत 1250 रुपये होती है। अब वो एग्रीमेंट टू सेल तहरीर करते हुए आपने उसके अंदर प्रॉपर्टी का तमाम महल वकूल लिखना है कि जो जायदाद आप खरीद रहे हैं वो कैसी जायदाद है, उसके दाएं बाएं आगे पीछे क्या है, कुल कितनी जायदाद आप खरीद रहे हैं। इसके अलावा उसमें तहरीर होगा कि टोटल कितनी रकम में ये प्रॉपर्टी आप खरीद रहे हैं और उसमें से कितनी रकम आप बतौर बयाना उसको दे रहे हैं, वो कितनी रकम बाद में अदा की जाएगी
جب آپ کے حق میں رجسٹری ہوگی اس تاریخ کا بھی تعین کر لیں، اور تاریخ کا تعین کرتے ہوئے آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے وہی تاریخ کا تعین کریں جس تاریخ تک آپ کے بقیہ رقم کا بندوبست کر سکتے ہوں۔ مثال کے طور پر اگر آپ کا 60 لاکھ کا سودا ہوا ہے اور آپ نے 5 لاکھ بیانہ دیا ہے تو آپ دیکھ لیں کہ 55 لاکھ روپیہ اس تاریخ تک کیا آپ ادا کر سکتے ہیں۔ اس بات کی تسلی کرنے کے بعد ہی آپ وہ تاریخ مقرر کریں۔ جب آپ سٹامپ پیپر کے اوپر ٹوٹل سودے کی رقم لکھیں، ساتھ اس کے بریکٹ کے اندر نصف اس کے اتنے ہوتے ہیں وہ بھی لازمی لکھیں۔ مثال کے طور پر اگر 60 لاکھ کا سودا ہوا ہے تو بریکٹ کے اندر آپ لکھ دیں کہ نصف جس کے 30 لاکھ روپے ہوتے ہیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی اس ایگریمنٹ کے اوپر رد و بدل کرنا چاہے تو اس کے لیے مشکل ہو جاتی ہے۔ ایک فگر کو تو تبدیل کیا جا سکتا ہے لیکن اس کے آگے مزید جب اس کی نصف اتنی ہے لکھا ہوتا ہے تو اس کو تبدیل کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کوشش کیا کریں کہ آپ ہندسوں میں بھی لکھیں اور حروف میں بھی رقم لکھیں۔ رقم کا ذکر کرتے ہوئے آپ نے یہ لکھنا ہے کہ میں کتنا ایڈوانس دے رہا ہوں اور کیا ایڈوانس کیش کی صورت میں ہے یا بینک ڈرافٹ کی صورت میں ہے۔ آپ کوشش کیا کریں کہ بینک ڈرافٹ کی صورت میں آپ رقم ادا کریں، کیونکہ بینک ڈرافٹ کی صورت میں رقم ادا کرنے سے آپ کی ٹرانزیکشن جو ہے وہ سیف ہو جاتی ہے اور اگلا بندہ کسی موقع پہ انکار نہیں کر سکتا۔ یہ جو ایگریمنٹ ٹو سیل ہوتا ہے اس میں اگر کوئی پارٹی منحرف ہو جائے یا بعد میں اسے انکار کر دے تو جو بیانہ دیا ہوتا ہے ایک شخص نے، یعنی کہ جو خریدار ہوتا ہے اس نے جو بیانہ دیا ہوتا ہے مالک کو، وہ مالک انکار کر دے کہ میں نے پراپرٹی نہیں بیچنی تو مالک کو بیانے کے ساتھ بیانہ ادا کرنا پڑتا ہے۔ اسی طرح اگر خریدنے والا انکار کر دے کہ میں یہ جائیداد نہیں خرید سکتا، پیسوں کا بندوبست نہیں ہوا یا پھر کسی اور وجہ سے انکار کر دے تو اس کا بیانہ ضبط ہو جاتا ہے۔ یہ پریکٹس عام طور پر مارکیٹ میں چلتی ہے۔ اب اس کے بعد اگلا مرحلہ آ جاتا ہے رجسٹری کا، یعنی کہ جو آپ کی تاریخ مقرر ہوئی ہوتی ہے اس تاریخ پہ دونوں پارٹیاں پابند ہوتی ہیں، اور جب رجسٹری کروانے کا ٹائم آتا ہے اس ٹائم جو مالک ہوتا ہے وہ پابند ہوتا ہے کہ وہ فرد بے نکلوا کے خریدار کو دے گا۔ جو فرد آپ کو ملے گی آپ اس کی ویریفیکیشن کروا لیں۔ اگر وہ پٹوار خانے سے آئی ہے تو پٹوار خانے سے ویریفیکیشن کروا لیں، اگر کمپیوٹر ریکارڈ سے آئی ہے تو کمپیوٹر ریکارڈ سے ویریفیکیشن کروا لیں کہ کیا واقعی یہ باضابطہ طور پر جاری ہوئی ہے، کسی نے خود ہی اپنی طرف سے تو نہیں بنا لی۔ اس کے بعد آپ نے رجسٹری کروانے کے لیے باقاعدہ طور پر رجسٹری کو تحریر کرنا ہوتا ہے جو کہ سٹامپ پیپر کے اوپر تحریر ہوتی ہے، اور اس کے لیے آپ نے سرکاری واجبات ادا کرنے ہوتے ہیں۔ ضلع کونسل فیس ادا کرنی ہوتی ہے، اگر وہ کینٹونمنٹ بورڈ میں ہے تو کینٹ فیس ادا کرنی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ سٹیمپ ڈیوٹی، سی وی ٹی، ود ہولڈنگ ٹیکس ادا کرنا ہوتا ہے۔ رجسٹری کی تحریر کے اوپر آپ محل وقوع لازمی لکھیں، اس کی جانب مشرق، جانب مغرب، جانب شمال، جانب جنوب کیا ہے۔ رجسٹری تحریر ہونے کے بعد آپ لوگوں کی سکیننگ ہوگی جو کہ کمپیوٹر برانچ میں آپ کی تصویریں بھی بنیں گی اور تھم امپریشن بھی لیے جائیں گے۔ اس کے بعد سب اسٹار کے آگے بیان ہوں گے جس میں خریدار اور بیچنے والا گواہان سب پیش ہوں گے، اور سب اسٹار آپ سے تسلی کرنے کے بعد کہ تم نے رقم ادا کر دی ہے، قبضہ لے لی ہے، اور بیچنے والے سے بھی تسلی کرنے کے بعد کہ کیا تم نے رقم وصول کر لی ہے، سب اسٹار رجسٹری کو پاس کر دے گا۔ رجسٹری پاس ہو کے آ جائے تو آپ نے اس رجسٹری کی ایک فوٹو کاپی کروا کے پٹواری کے پاس جانا ہوتا ہے تاکہ پٹواری اپنے ریکارڈ میں اس کو درج کر لے۔ اور اگر آپ جس علاقے میں جائیداد خرید رہے ہیں وہ کمپیوٹرائز علاقہ ہو تو اس کا ریکارڈ آپ کچھ دنوں بعد کمپیوٹر ریکارڈ سے چیک کر لیں کہ وہاں پہ کیا اس کا اندراج ہو گیا ہے۔ اگر ہو گیا ہے تو آپ وہاں سے اپنی فرد لے لیں ثبوت ملکیت کے لیے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک اور شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اللہ حافظ۔